कुछ नाम सिर्फ पुकारे नहीं जाते, बल्कि जब वो लबों पर आते हैं तो कायनात की बुनियादें हिल जाती हैं। ऐसे नाम जिन्हें जानने वाले नायाब होते हैं और समझने वाले बहुत कम। कभी आपने सोचा वो दुआ जो सब कुछ बदल दे, वो लफ्ज़ जो वक्त का धारा मोड़ दें, वो एक नाम जिससे दरवाजे खुल जाएं, वो नाम क्या है? इसी नाम को इस्मे आज़म कहते हैं। अल्लाह का सबसे अजीम नाम, जिसका इल्म बंदे को रब के करीब नहीं, रब की बारगाह में दाखिल कर देता है। कहते हैं इसमें आज़म कोई एक लफ्ज़ नहीं, बल्कि एक दरवाज़ा है, एक रूहानी कोड जो सिर्फ दिल के अखलास, यकीन की शिद्दत और खामोशी की गहराई से खुलता है। ये कोई मामूली तस्बीह नहीं, ये उनका जिक्र है जो हो जा कहने वाले की तरफ रजू करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे इसमें आज़म का मतलब क्या है, मुख्तलिफ मकातबे फ़िक्र और औलिया का इसके बारे में क्या कहना है, क्या ये कोई मखसूस लफ्ज़ है या एक हाल, क्या आम इंसान भी इसे पा सकता है, और वीडियो के आखिर में वो राज जो आपकी ज़िंदगी के हर बंद दरवाजे की चाबी बन सकता है। अगर आप भी उन राजों के मुतलाशी हैं जो इल्म से आगे और दुआ से गहरे होते हैं, तो चैनल दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और आइए हम और आप इस नाम के दरवाजे पर दस्तक देते हैं जिसे जानने के बाद कुछ भी पहले जैसा नहीं रहता। लफ्ज़ इस्म यानी नाम और आज़म यानी सबसे अजीम, लेकिन क्या ये सिर्फ एक तर्जुमा है या कोई ऐसा दरवाज़ा जो हकीकत इलाही के नूर तक ले जाता है? अरबी ज़ुबान में इस्म महज शनाख्त नहीं, बल्कि हकीकत का अक्स होता है, और आज़म वो जो सब पर गालिब हो, जो बेमिसाल हो, जिसके आगे हर ताकत हेच हो। यानी इसमें आज़म अल्लाह ताला के उन सिफाती या ज़ाती नामों में से वो नाम जो कायनात के निज़ाम को कंट्रोल कर सकता है, दुआओं को फ़ौरन अर्श तक पहुंचा सकता है और बंदे को खालिक के सबसे करीब ला सकता है। क्या इसमें आज़म एक मखसूस नाम है? ये सवाल सदियों से अहले इल्म, फुकाहा और मुफस्सिरीन के दरमियान ज़ेरे बहस रहा। कुछ कहते हैं अल्लाह ही इसमें आज़म है, कुछ कहते हैं या हय्यू या कय्यूम, किसी ने कहा या अहदु या सामदु, तो किसी ने अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु की पूरी आयत को इसमें आज़म समझा। और कुछ साहिबाने मार्फत कहते हैं इसमें आज़म कोई एक लफ्ज़ नहीं, बल्कि एक हाल है, एक ख़ास वक्त, ख़ास यकीन और ख़ास दिल की कैफियत का नाम है। कुरान मजीद में कई मुकामात पर अल्लाह के नामों को अस्माउल हुस्ना कहा गया है। कुरान मजीद में एक जगह इरशाद हुआ, यानी अल्लाह के अच्छे अच्छे नाम हैं, सो उसे उन नामों से पुकारा करो। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसा इस्म है जिससे जब दुआ मांगी जाती है तो रद्द नहीं होती, जब कुछ मांगा जाता है तो अता होता है, यही इस्मे आज़म है। इमाम गज़ाली फरमाते हैं इसमें आज़म वो है जिसे पढ़ते वक्त दिल में खालिस यकीन और हुजूरी हो। कलमात वही रहते हैं, लेकिन असर दिल की कैफियत से पैदा होता है। एक फ़कीर कहते हैं इसमें आज़म उसका है जिसने अपने आप को फना कर दिया, तब उसे रब के असल नामों तक रसाई मिली। अल्लामा इब्ने अरबी फरमाते हैं हर बंदे का इसमें आज़म मुख्तलिफ हो सकता है, जो नाम दिल में सबसे ज़्यादा रच जाए वही उसका इसमें आज़म है। तो क्या इसमें आज़म एक राज है? जी हाँ, ऐसा राज जो ज़ुबान से कम और दिल से ज़्यादा अदा होता है। ये कोई जादुई लफ्ज़ नहीं, ये वो रोशनी है जो अल्लाह को पुकारने के लिए दिल के दरवाजे खोल देती है। लेकिन सवाल अब भी बाकी है, क्या ये हर किसी को मिल सकता है? क्या आपको, क्या हम सब को? आइए इस दरवाजे को खोलते हैं और इसके पार झांकते हैं। अगर इसमें आज़म अल्लाह के वो अजीम तरीन नाम हैं जो अर्श को हिला सकते हैं, तो सवाल ये है क्या हम उन्हें अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और अगर हाँ तो कैसे? क्या आपके पास वक्त है पुकारने के लिए? दुआ सिर्फ मांगना नहीं होती, दुआ एक रूहानी मुकालमा होती है, लेकिन अगर दिल गाफिल हो तो ज़ुबान के अल्फाज फ़ज़ा में बिखर जाते हैं। इसमें आज़म को पुकारने से पहले अपने दिल को तैयार कीजिए, अपने यकीन को जगाइए और खामोशी में खुद को सुनना सीखिए। सुबह के वक्त फजर की नमाज के बाद तन्हाई में आसमान की तरफ नज़रें उठाकर अल्लाह के उन नामों को दोहराइए जिनसे आप
آپ کو لگے کہ اللہ آپ کو سن رہا ہے۔ مثلاً یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث ہو، اے زندہ قائم رب میں تیری رحمت کا سوالی ہوں۔ مشکل گھڑی میں جب فیصلہ الجھ جائے، دروازے بند ہو جائیں، صرف اتنا کہیے اللہ لا الہ الا ہو الحلیم العظیم۔ اور یہ مت کہیے اب کچھ نہیں ہو سکتا، بلکہ کہیے اب صرف وہ ہو سکتا ہے جو اللہ چاہے۔ دعا شروع کرنے سے پہلے 3 مرتبہ وہ اسم دہرائیے جس سے آپ کا دل جڑتا ہے، پھر دیکھیے دعا کس شان سے اوپر جاتی ہے۔ یہ سمجھ لیجئے اسم اعظم کوئی جادو نہیں، یہ ایک دروازہ ہے، لیکن چابی آپ کا یقین ہے۔ اگر دل خالی ہو تو اسم اعظم بھی صرف آواز بن جاتا ہے۔ کچھ درویش دن میں 100 بار یا اللہ کہتے تھے، کچھ یا اللہ یا رحمان، کچھ یا اللہ یا غفار کو جاری رکھتے تھے، کچھ ہر وقت اللہ الصمد میں گم رہتے تھے۔ فرق لفظوں کا نہیں، فرق اخلاص اور استمرار کا ہوتا ہے۔ اسم اعظم کو نماز کے بعد کا معمول بنائیے۔ سونے سے پہلے خاموشی میں 33 بار دل کے ساتھ اس کا ورد کیجیے۔ اسے مانگنے کا ذریعہ نہ بنائیں بلکہ قربت کا ذریعہ بنائیں۔ اگر آپ کے الفاظ میں دل کا رنگ نہیں تو اسم اعظم بھی خاموش ہو جاتا ہے، لیکن اگر ایک آہ میں بھی اخلاص ہو تو وہی اسم اعظم بن جاتا ہے۔ تو کیا یہ سب آپ بھی کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، اسم اعظم ان کے لیے ہے جو صرف سننا نہیں چاہتے بلکہ جاننا چاہتے ہیں، چھونا چاہتے ہیں اور رب کے قریب جانا چاہتے ہیں۔ پیارے ناظرین، اب آئیے اس سفر میں تھوڑا آگے بڑھتے ہیں، جہاں ہم دیکھیں گے کہ اسم اعظم کیسے انسان کو بدل دیتا ہے، اس کے دل، روح، زندگی اور تقدیر میں ایک نئی روشنی بھر دیتا ہے، اور آپ کو ملے گا ایک ایسا روحانی راز جو زندگی بھر آپ کے ساتھ رہے گا۔ آئیے میرے ساتھ۔ کبھی کبھی ایک نام، ایک آہ، ایک نرمی سے ادا کیا گیا لفظ دل کی صدیوں پرانی قید کو توڑ دیتا ہے۔ اسم اعظم صرف زبان کا ذکر نہیں، یہ روح کی آنکھ کا دروازہ ہے۔ یہ وہ کنجی ہے جو بندے کو اس کے اصل رب سے جوڑ دیتی ہے۔ جس دل پر دنیا کی گرد جمی ہو وہ اسم اعظم کی روشنی کو جذب نہیں کر سکتا، لیکن جو دل سچ کی تلاش میں ہے، جو نفس کے پردے چاک کر چکا ہے، وہ جب اسم اعظم پکارے تو اس کی روح جلنے نہیں چمکنے لگتی ہے۔ یہ نام دل کی زنگ آلودگی کو صاف کرتا ہے، خواہشوں کو قید کرتا ہے اور نور یقین سے سینہ روشن کر دیتا ہے۔ آپ نے شاید کبھی سنا ہو ایک شخص جو دنیا سے ٹوٹ چکا تھا صرف یا حیو یا قیوم کو سچے دل سے پکارتا رہا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کی زندگی بدل گئی۔ قرض، خوف، بیماری، سب کچھ ختم ہو گیا، کیونکہ اس نے صرف نام نہیں پکارا تھا، اس نے اپنا سب کچھ اس نام کے حوالے کر دیا تھا۔ ایک خاتون جو شدید ڈپریشن میں تھیں، انہیں ایک بزرگ نے صرف ایک بات کہی، فجر کے وقت 3 بار صرف اللہ کہو، مگر دل سے۔ وہ عمل کرتی رہیں، اور وہ سکون جو دوائیوں میں نہیں تھا اسم اعظم کے ذکر میں مل گیا۔ جب آپ اسم اعظم سے جڑ جاتے ہیں تو کائنات کی بے ترتیبی بھی آپ کو بے چین نہیں کرتی۔ آپ کے ارد گرد کچھ بھی ہو، دل کے اندر ایک غیر مرئی اطمینان ہوتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں دعا مانگنے والا دعا میں کھو جاتا ہے اور باقی سب کچھ اللہ کے حوالے ہو جاتا ہے۔ اسم اعظم اولیاء کے ہاں صرف ایک ذکر نہیں بلکہ راہ فقر کا پہلا زینہ ہے۔ یہ آپ کو نفس سے نکال کر ذات الہی میں فنا کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب بندہ رہتا ہے مگر بندہ نہیں رہتا، جب کچھ نہیں بچتا سوائے ہو کے۔ پیارے دوستو، اب سن لیجئے وہ راز جو اہل دل نے صدیوں سے چھپا کر رکھا تھا۔ اسم اعظم ہمیشہ ایک لفظ میں نہیں ہوتا بلکہ اس وقت میں ہوتا ہے جب آپ دل سے اللہ کو بلاتے ہیں اور خود کو بھول جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، جب آپ کا دل اللہ کے نام سے لرز جائے، آپ کی آنکھیں بھیگ جائیں اور لب کانپنے لگیں، تو وہی لمحہ آپ کے لیے اسم اعظم بن چکا ہوتا ہے۔ ہر اسم ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا، ہر انسان کا اسم اس کے لیے الگ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا اسم اعظم کیا ہے، اپنا نام اور اپنی تاریخ پیدائش
हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सिर्फ मैसेज की सूरत में भेजें। हम आपको बताएंगे कि आपके लिए इसमें आज़म कौन सा है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपने आज का ये सफ़र दिल से सुना तो यकीन जानिए अब आप वो नहीं रहे जो इब्तदा में थे। आपके दिल में अब एक दरवाज़ा खुल चुका है, बस अब उस पर दस्तक देना बंद ना कीजिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में लिखिए कि हमने इसमें आज़म को महसूस किया है। शायद आपका एक जुमला किसी और के लिए इसमें आज़म का आगाज़ बन जाए। मेरा नाम है एजाज़ काज़मी। मिलते हैं अगली राज़ों भरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।